बुलेटिन में सबसे पहले आपको खबर दें, कराची के इलाके गुलिस्तान जौहर में कार्रवाई के दौरान मनशियात फरोख्त करने के इल्ज़ाम में गिरफ्तार अनमोल पिंकी के अकाउंट संभालने वाला मुलजिम गिरफ्तार कर लिया गया है। ज़ेर हिरासत मुलजिम के बैंक अकाउंट्स और ऑनलाइन अदायगियों की तफसीलात भी हासिल कर ली गई हैं। कराची से मनशियात फरोशी के इल्ज़ाम में गिरफ्तार अनमोल उर्फ पिंकी का कई थानों के पुलिस को लाखों रुपए माहाना अदा करने का एक सरकारी इदारे के अफसर को भी 1 करोड़ रुपए से ज़ायद रिश्वत देने का इंकशाफ सामने आया है। दौरान तफ्तीश बताया कि एक सरकारी अफसर ने भाई को कई बार पकड़ा और हर बार रिश्वत लेकर छोड़ दिया। तफसीलात हासिल करेंगे जियो न्यूज़ के नुमाइंदे अफजल नदीम डोगर से। अफजल नदीम डोगर बताएगा क्या मामला है ये? जी, एक तो बड़े पैमाने पे इससे मुल्ज़मा से तफ्तीश की जा रही है, जिसमें जो इनकी एक गिरफ्तारी हुई है साउथ पुलिस की जानब से। पिंकी नेटवर्क का जो एक मुल्ज़म गिरफ्तार किया है कि जो ऑनलाइन बेसिकली अदायगियां करता था, फ्रेंचाइज है इनकी वहां पर, और ये एक बैंक अकाउंट था जिसमें ये वहां से होती थी। इस मुल्ज़म को गिरफ्तार किया गया है, कम्युनिकेशन वाले को, जिसके बाद जो है वो उससे भी तफ्तीश की जा रही है। ताहम जो आज तफ्तीश जो हुई है गुज़िश्ता 24 घंटे में, आप कह सकते हैं कि मुल्ज़मा ने जो है वो 2 करोड़ रुपए से जायद की मनशियात सिर्फ कराची में फरोख्त करने का जो इंकशाफ किया है। इनका कहना है कि कराची में जो है वो ये मनशियात जो है वो मुख्तलिफ उनके जरिए भेजी जाती थी। मनशियात की जो बड़ी रकम थी वो इजी पैसा अकाउंट से वसूल की जाती थी, जबकि गुलिस्तान जौहर की जो फ्रेंचाइज का निशानदही की मुल्ज़मा से उसे जो है वो गिरफ्तार किया गया है। इनके जो 2 मोबाइल फोन ज़ेर इस्तेमाल हैं वो भी इसके अपने नाम पे नहीं, क्योंकि इनका अपना जो ID कार्ड है वो ब्लॉक था, जिसकी वजह से अफजल और साबरा के नाम से जो है उन्होंने सिमें निकलवाई थी। एक इंकशाफ इसने ये किया कि एहसान नामी एक इदारे का अफसर था जिसने इसको पकड़ा था और इसके बाद जो है वो रिश्वत लेकर छोड़ दिया, और तकरीबन 1 करोड़ जो है वो रिश्वत देने का इंकशाफ किया इसने मुख्तलिफ औकात में। इसी तरह मुल्ज़मा ने यह भी इंकशाफ किया है कि इसके जो शौहर हैं, इनके 2 भाई हैं जिनके जो है वो वकील हैं वो, और वहाँ पर जो है वो उनका जो चैम्बर था वहाँ ये रिश्वत रखते थे, मनशियात रखते थे ताकि पकड़ी ना जाए। और ये भी कहा कि कराची के थानों के हवाले से इंकशाफ किया है कि 3 थानों के तो नाम बताएं उसने कि जहां ये करोड़ों रुपए रिश्वत देती थी, और एक पुलिस एहलकार इसके साथ मिक्सअप था पुलिस अफसरान की जानब से, कामरान, जो 1 करोड़ रुपए तक की इसने कहा कि उनको रिश्वत दी है। और इतना तंग आ गए थे ये लोग क्योंकि बहुत डिमांड करता था, हर कार्रवाई में जो है वो इनसे पैसे लेता था, जिसपे जो है वो एक दफा इसने ये भी मंसूबा बनाया कि किसी तरह उसको कत्ल कर दिया जाए। तो मुल्ज़मा से इंकशाफात जो किए जा रहे हैं, तफ्तीश की जा रही है, उसमें हसास इदारे, पुलिस और दीगर जो इदारे भी शामिल हैं। ठीक है, बहुत शुक्रिया अफजल नदीम डोगर, हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। मनशियात फरोश अनमोल उर्फ पिंकी के अहल खाना का भी मनशियात फरोशी में मुलव्वस होने का इंकशाफ हुआ है। अनमोल उर्फ पिंकी के अहल खाना से मुतालिक तफसीलात जियो न्यूज़ से हासिल कर ली हैं। तफसील जानेंगे काशिफ मुश्ताक से। काशिफ, क्या तफसीलात सामने आई हैं अनमोल उर्फ पिंकी के अहल खाना से मुतालिक? बिल्कुल, हमारी आला हुकाम से बात हुई, उनकी जानिब से ये बताया जा रहा है कि पिंकी का जो फैमिली ट्री है वो हासिल की गई है, जिसमें इसके 6 भाई और 4 बहनें सामने आई हैं, जिनमें से 3 भाइयों के जो है वो मनशियात फरोशी में इसके साथ काम करने के इंकशाफात भी सामने आए हैं, जिसमें रियाज बलोच, मोहम्मद नासिर, शौकत बख्श नामी जो तीनों इसके भाई हैं वो इसके साथ काम करते थे। ना सिर्फ कराची में मंशियात सप्लाई करते थे बल्कि तालीमी इदारों में भी मंशियात सप्लाई करने में इसका साथ देते थे। पुलिस हुकाम ये बताते हैं कि जो शौकत बख्श है, इस पे 2024 के अंदर एक मुकदमा जो है वो बोर्ड बेसन थाने के हदूद में हुआ, उसके बाद गिरफ्तारी हुई और गिरफ्तारी के बाद जमानत पर वो रिहा हो गया था। इस हवाले से दीगर जो इसके 2 भाई हैं उनके खिलाफ भी जो है कराची के मुख्तलिफ थानों के अंदर 4 मुकदमा दर्ज हैं और उनकी गिरफ्तारी जो है वो सामने नहीं आई थी। पुलिस हुकाम ये बताते हैं कि जो अनमोल और पिंकी है, इससे जो है वो मुख्तलिफ पहलुओं से तफ्तीश जारी है, जबकि हुकाम का ये बताना है कि 2006 में पिंकी की जो तफसीलात है वो हासिल की गई हैं कि वो कराची से लाहौर जो है वो शिफ्ट हुई थी और उसके बाद 2008 से उसने मंशियात का काम जो है वो संभाला था, और इसकी एक बहन और 2 भाई जो है वो कराची में मंशियात के नेटवर्क को संभालते थे। वहां से जब मंशियात यहाँ आती थी तो अनम नाम की एक कराची में जो है वो इसकी कारिंदी थी जो इस मंशियात को लेती थी, और 8 राइडर के भी नाम सामने आए हैं। ये वो राइडर हैं जो हमने आपको कुछ देर पहले भी बताया था कि जो मुख्तलिफ मकामात पर मंशियात की तरसील को यकीनी बनाते थे। जब बैंक अकाउंट्स में पैसे मौसूल हो जाते थे उसके बाद एक लोकेशन डिसाइड की जाती थी और उस लोकेशन पे ये मंशियात जो है वो सप्लाई की जाती थी। ताहम इसमें आला अफसरान जो तफ्तीशी हुकाम है उनकी जानिब से बताया जा रहा है कि जिस मुकदमे में इसको 3 दिन का रिमांड दिया गया है वो मुकदमा चूंकि कत्ल का है, तो मंशियात के हवाले से कोई बहुत ज्यादा तफ्तीश इससे नहीं की जा रही है और इसके रिमांड के हवाले से मजीद इफ्ताह भी जो है वो की जाएगी। बहुत शुक्रिया काशिफ अपडेट करने के लिए।
وزیر اعظم شہباز شریف وفاقی کابینہ کے اجلاس میں گفتگو کر رہے ہیں اور یہ مارک حق میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنے بے پایہ فضل و کرم سے جو فتح عطا فرمائی اور عزت اور پاکستان کو وقار عطا فرمایا، یہ مرہون منت ہے قومی یکجہتی، اتحاد اور اتفاق کے حوالے سے۔ پوری قوم یکجاں دو قالب تھی اور افواج پاکستان نے الحمدللہ انتہائی جمع مردی سے اور بہادری سے دشمن کو وہ سبق سکھایا جو کہ انشاءاللہ وہ رہتی دنیا تک یاد رکھے گا۔ پاکستان بھر میں اس حوالے سے تقریبات ہوئیں اور اسلام آباد میں بھی 10 تاریخ کو یہاں پر بہت ایک پروکار تقریب ہوئی، اس میں گو کہ بارش اور بادلوں کی گرج شامل ہو گئی، اس سے اس تقریب کا حسن دوبالا ہو گیا۔ اب 28 مئی کی آمد ہے، ہمیشہ تاریخ یاد رکھے گی۔ پاکستان کو اللہ تعالیٰ نے وہ طاقت عطا فرمائی جو کہ رہتی دنیا تک پاکستان کا ایک ڈیفینسو ایک اثاثہ رہے گا۔ ہماری ہمیشہ یہ سوچ رہی، ہمارا یہ ایک قومی یہ ہمارا بیانیہ ہے کہ یہ اثاثہ ہمارے ڈیفنس کے لیے ہے، اوفنس کے لیے نہیں ہے، اور یہی وجہ ہے کہ دنیا پاکستان کو آج ایک رسپانسبل نیوکلیئر پاور کے طور پر جانتی ہے۔ تو پاکستان کو ایٹمی قوت بنانے والے جتنے بھی سائنسدان، جتنے بھی سیاستدان اور دوسرے جو ادارے ہیں، ان سب کا اس میں، تمام حکومتوں کا اس میں رول ہے، اور اس کے موجد یقیناً بانی وہ ذوالفقار علی بھٹو ہمارے سابق وزیر اعظم تھے، اور اس کو نقطہ انجام تک پہنچانے کے لیے میاں نواز شریف نے، جو میرے قائد ہیں، انہوں نے ایک اپنا ہمیشہ تاریخی کردار ادا کیا۔ تو آج اس کیبنٹ میٹنگ کے حوالے سے ایٹمی طاقت بنانے والے تمام ہیروز کو ہم دل سے خراج تحسین پیش کرتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ جو اس دنیا میں ہیں ان کو صحت کاملہ عطا فرمائے اور عزت عطا فرمائے، جو اس دنیا سے چلے گئے ان کے اس عظیم کارنامے کو اللہ تعالیٰ قبول فرمائے۔ جس طرح پاکستان کو اللہ تعالیٰ نے ایک نیوکلیئر طاقت عطا فرمائی، اسی حوالے سے اسی محنت اور اسی کمٹمنٹ کے ساتھ ہمیں پاکستان کو ایک اکنامک طاقت بنانا ہے، جس کے لیے پچھلے 2 سالوں میں آپ سب نے مل کر ایک ٹیم کے طور پر بے پناہ کاوشیں کی ہیں، اور اس کے آہستہ آہستہ نتائج بھی سامنے آئے ہیں۔ لیکن یہ سفر بڑا لمبا سفر ہے، دشوار گزار سفر ہے، لیکن جو قومیں فیصلہ کر لیں کہ ہم نے ہر صورت ان مشکلات کا سامنا کرنا ہے اور چیلنجز کو عبور کرنا ہے، تو اللہ تعالیٰ ان قوموں کو ہمیشہ کامیابی عطا فرماتے ہیں۔ حالیہ 1.5 مہینے میں جو خطے میں جو جنگ کے بادل منڈلاتے رہے، اس وقت الحمدللہ سیز فائر ہے، گو کہ وہ ٹیمپریری ہے، اس سے یقیناً ہماری معیشت کو نہیں بلکہ خطے میں دوسری جو اکانومیز ہیں ممالک کی، ان کو بھی بہت مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ لیکن اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آپ نے ایک ٹیم بن کر ان چیلنجز کا مقابلہ کیا۔ سڑکوں پر قطاریں نہیں تھیں، ریشننگ نہیں ہوئی، اور اس طریقے سے آپ نے ایک بہترین انداز میں اس کا مقابلہ کیا اور مقابلہ کر رہے ہیں۔ حالیہ دنوں میں خوشحال گڑھ میں ایک ریلوے کا ملازم تھا، وہ بڑا دلیر شہری تھا، لیاقت علی اس کا نام تھا۔ تو اس نے جب دیکھا اور اس کو خطرہ محسوس ہوا کہ یہ دہشت گرد ہیں، تو انہوں نے فوری طور پر اس نے ان کا خودکش حملہ روکنے کی کوشش کی، اور اس نے جام شہادت نوش کیا۔ اس کو ہم نے ستارہ شجاعت دلوایا،
اور میں سمجھتا ہوں یہ قوم کے ہیروز ہیں. دہشت گردی کے حوالے سے جو قربانیاں دی جا رہی ہیں وہ ایسی قربانیاں ہیں کہ شاید دنیا کی تاریخ میں اس کی کوئی دوسری مثال نہیں ملتی. میں نے ابھی چند دن پہلے راولپنڈی میں ایک اور ہم نے شہید کا، وہ لیفٹیننٹ کرنل تھے شہید، ان کا ہم نے سب نے جنازہ پڑھا وہاں پہ، ان کے ہم بچوں سے ملے. یہ ایسی قربانیاں ہیں، ان کا جو خون جو ہے اس سے دھرتی کی آبیاری ہو رہی ہے. سردار صاحب آپ سے درخواست ہے کہ ان شہداء کے لیے ہم ہاتھ اٹھائیں اور ان کے لیے دعا کریں. وزیر اعظم شہباز شریف وفاقی کابینہ کے اجلاس میں گفتگو کر رہے تھے. وزیر اعظم شہباز شریف وفاقی کابینہ کے اجلاس میں گفتگو کر رہے تھے. وفاقی کابینہ کے اجلاس میں مختلف وفاقی کابینہ کے اراکین موجود ہیں اور اس حوالے سے انہوں نے دعا بھی کروائی. گورنر پنجاب لاہور میں تقریب سے خطاب کر رہے ہیں. میرٹ جو ہے وہ ایجوکیشن، سی او ایجوکیشن اور ڈی سی صاحب سے جو میرٹ پہ لڑکے تھے جنہوں نے پوزیشنیں حاصل کی، ہر تحصیل میں 200 لیپ ٹاپ جو ہے وہ جا کے اللہ کے فضل و کرم سے تقسیم کیا. اور اس نے کی ہر تحصیل میں 200 لیپ ٹاپ جو ہے وہ جا کے اللہ کے فضل و کرم سے تقسیم کیا. اور اب حکومت سے میں نے گزارش کی ہے کہ اگر وہ مہربانی کرے وفاقی گورنمنٹ اور ہمیں ٹیکس میں چھوٹ دیں تو 50,000 لیپ ٹاپس ہم لا کے پورے پنجاب میں انشاءاللہ تقسیم کرنا چاہتے ہیں. آگے چلتے ہیں. یہ جیسے پہلے بتایا گیا سیلانی کھانا کھلانا، کسی کو رزق دینا میرے مالک کا اختیار ہے، اور وہ اپنے اختیار میں سے اگر کسی کو اختیار دیتا ہے تو میرا خیال ہے کھانا کھلانا جو ہے وہ سب سے بڑی عبادت ہے. اس کے لیے گورنر ہاؤس اور سیلانی نے مل کے یہاں پہ نظر خانہ جو ہے وہ بنایا ہے. بہت سارے لوگوں نے دیکھا بھی، اور وہ اللہ کے فضل و کرم سے روزانہ 600 کے قریب لوگ وہاں سے کھانا کھاتے ہیں اور بڑے عزت اور احترام سے اس مالک کی مہربانی سے جو ہے وہ چلتے ہیں. آگے چلتے ہیں. یہ سیلاب کے دنوں میں خود گیا اور میری ٹیم یہاں پہ ڈاکٹر زینی صاحبہ بیٹھی ہیں، ان کی قیادت میں علی پور، جیلم، چکوال، مختلف ہر جگہ ہم گئے. وہاں پہ راشن، وہاں پہ میڈیکل کیمپس، اور وہاں پہ ان کے لیے اپنا خیمے اور مختلف چیزیں جو ہے وہ اپنی مدد آپ کے تحت ہم نے جو ہے وہ اپنی طرف سے اپنی انر سیٹسفیکشن اپنے ضمیر کو مطمئن کرنے کے لیے بڑے بھرپور طریقے سے، اور اس ساری ٹیم کو میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں. کئی جگہ پہ میں نہیں بھی گیا تو 5-5 دن بعد جا کے دور دراز خاص کر علی پور کے ایریا میں لوگ بڑی مشکل میں تھے. ڈاکٹر زینی صاحب کی قیادت میں جو ہے وہاں پہ 5 دن یہ وہاں پہ رکے رہے، رات کو تھڑوں پہ سوئے، کسی ہوٹلوں کے پتھروں سے بنی ہوئی جو ہوتے ہیں اپنا چبوترے سے ان پہ سوئے، لیکن دن رات وہاں پہ میڈیکل کیمپس لگائے اور اپنے لوگوں کو اس مشکل صورتحال میں فیسیلیٹیٹ کیا. آگے چلتے. یہ ہم نے سوچا کہ ایک ایسا طبقہ ہے، اللہ کی مخلوق ہے، اور میرے خیال میں میرا خیال میں اللہ کی بڑی پیاری مخلوق ہے، اور ان کو ہمیشہ سے اگنور کیا جاتا ہے. ٹرانسجینڈر، ان کو ہم نے ایکسیس دی گورنر ہاؤس میں، ان کو ویلکم کیا. پہلے ایک دفعہ ان کے لیے ایک پروگرام لانچ کیا اپنے دوستوں کی مدد سے. 5 لاکھ روپے تک ان کا ہیلتھ کارڈ جو ہے یہاں پہ ہم نے اپنے ہاتھوں سے اسی حال میں جو ہے ٹرانسجینڈر کو تقسیم کیے کہ وہ 5 لاکھ تک اپنا علاج جو ہے وہ فری کرا سکتے ہیں اس کارڈ سے. اور اس کے بعد پھر راشن کے حوالے سے جب ضرورت پڑی یہاں پہ بلا کے عزت احترام کے ساتھ چیئر پہ بٹھا کے کوشش کی کہ وہ ہمارے ساتھ ان ٹچ رہیں، اور ابھی بھی ان کی یہاں پہ آنا جانا پورا فری ہے. کسی جگہ کو پریشانی ہو تو ہمیں بتا سکتے ہیں، اور میری پوری ٹیم جو ہے ان کے ساتھ ہے. ہمارے سسٹم کے حوالے سے ہے کہ یہ بیچارے اور کچھ نہیں کر سکتے. جب ان کا ظاہر ہے
रोटी नहीं मिलती तो इन्हें सड़कों पर मांगना पड़ता है, इन्हें गाना बजाना पड़ता है। तो ये हुकूमत की जिम्मेदारी है कि इस तबके का ख्याल करे और कम अज कम ये इज्जत की रोटी जो है वो खा सके। उसी सिलसिले में गवर्नर हाउस ने जो है वो एक स्टेप उठाया और हम उसको लेके आगे जा रहे हैं और कोशिश कर रहे हैं कि उसको और ज्यादा बेहतर और इनके लिए आसानियां जो है वो पैदा की जाए। आगे चलिए। मेडिकल मैप्स के हवाले से बहुत सारे अच्छे दोस्त साथ मौजूद हैं, उनको जब कहते हैं वो जाते हैं और अपनी तरफ से कोशिश करते हैं कि आवाम जो मुश्किल में है, जो मेडिसिन नहीं ले सकती। मुझे पता है, मैं देहाती एरिया से आया हूँ कि वहाँ पे अगर कोई बुजुर्ग बीमार हो जाए, बिल्कुल ईमानदारी से सच्ची बात है, तो उसको वो कावा बना के देते हैं, ग्रीन टी बना के देते हैं, काढ़ा कहते हैं, काढ़ा बना के देते हैं, लेकिन किसी डॉक्टर के पास लेके नहीं जाते प्राइवेट का, किसी के 2000 रुपए लगेगा या 1000 लगेगा तो हमारा बजट जो है उससे मुतासिर हो जाएगा। हमारे हाथों में इसी तरह ईमानदारी से होता है और वो इस काबिल नहीं होते। सरकारी सतह पे उस तरह का हम जो है वो इलाज लोगों को या दवाइयाँ मुहैया नहीं कर सकते। अब मैं पंजाब गवर्नमेंट की तारीफ जरूर इसमें करूँगा कि OPDs के हवाले से बेहतरी आई है सरकारी हॉस्पिटल्स में और लोगों को मेडिसिन जो है वो मिल रही है। हमने भी अपनी तरह कोशिश की कि जहाँ पे हम कुछ कर सकते हैं हम भरपूर उसमें पार्टिसिपेशन करें। आगे चलते ये मेरे लिए एक बहुत बड़ा एक कभी कोई बात होती है जो बंदे के पंच हो जाती है। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं।